फैसलाबाद रिंग रोड ख्वाब बन गई। साबिका हुकूमत ने काम किया, नामौजूदा हुकूमत ने ध्यान दिया। बजट में कोई हिस्सा न मिला, फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनी, सड़क न बनी। वादे दावे सिर्फ लारे रह गए। सड़कों पर रश, ट्रैफिक का दबाव और मुसाफिरों की ख्वारी जूं की तो। रिलीफ के दावों में हुकूमत किसानों के साथ हाथ कर गई। मकामी सतह पर तैयार ज़रूरी आलात पर सेल्स टैक्स में दिया जाने वाला रिलीफ खत्म कर दिया गया। फाइनेंस बिल 2021-22 में तमाम ज़रूरी आलात पर सेल्स टैक्स 5% से बढ़ाकर 17% कर दिया गया। स्टेट बैंक ने भी आवाम पर नया बोझ डाल दिया। अब इंटरबैंक रकूम की मुंतकिल पर फीस अदा करना होगी। फीस की अदायगी का इतलाक 25,000 से जायद बैंक ट्रांसफर पर होगा। शरह 0.1 या 200 रुपए होगी। बजट आवाम दोस्तों, महंगाई में इजाफा क्यों? फैसलाबाद की कपड़ा मार्केट्स में तकरीबन 40% कीमतें बढ़ा दी गई। 75 रुपए फी मीटर में मिलने वाला कपड़ा 3 सालों में 140 रुपए तक जा पहुंचा। महंगाई की वजह से कारोबार में मंदी, ताजिर भी परेशान। ऑल पाकिस्तान बेडशीट्स एंड अपहोल्जरी एसोसिएशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस रंग ले आई। थ्रेश होल्ड बढ़ाने का मुतालबा तस्लीम। कमर्शियल के बाद मैन्युफैक्चर एक्सपोर्टर्स के लिए भी थ्रेश होल्ड 12 से बढ़ाकर 15% कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। मोटरसाइकिल खरीदना ही नहीं, नंबर लगवाना भी बड़ा चैलेंज बन गया। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन के ताजिर मसला लेकर डायरेक्टर एक्साइज के पास पहुंच गए। मोटरसाइकिल नंबर्स में दरपेश मसाइल हल करने की इस्तदा की। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने 4 गैर कानूनी रिहायशी कॉलोनी सील कर दी। इब्राहिम वैली, इजाफी आबादी, अहमद नगर, बोलेवाल टाउन और यूनिवर्सल टाउन शामिल हैं। यूटिलिटी सर्विसेज बंद, जबकि महकमा रेवेन्यू को रजिस्ट्रियां रोकने की हिदायत जारी कर दी। कोरोना केसेस में मुसलसल कमी। डिवीजन में मजीद 18 मरीज रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में मजीद 16 केसेस रिपोर्ट हुए। 24 घंटों में तनासुब 2% रहा। जंग ओटोबा में एक मरीज रिपोर्ट हुआ। चिन्योट में कोई नया केस सामने न आया। जंग के तमाम वैक्सीनेशन सेंटर्स में वैक्सीन खत्म। जिले के 15 वैक्सीनेशन सेंटर्स में शहरी खार हो गए। वैक्सीन लगवाए बगैर ही वापस जाने लगे। मुशीर कॉमर्स रज़ाक दाऊद की जानिब से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए बड़ी खुशखबरी। जून में 10 अरब DLTL की शक्ल में जारी करने की यकीन दहानी करवा दी। बजट मंजूरी से कबल रिफंड में मुख्तलिफ रकम 20 से 50 अरब तक ले जाने की नवीद सुना दी। फैसलाबाद टू चिन्योट का सरगोदा रोड फिल4 तैयार करवाई जाएगी। मरकजी क्लोथ बोर्ड और अंजुमन ताजदान एलाइट ग्रुप का मुतालबा। सैकड़ों मुलाजमीन चिन्योट से आते हैं। दूसरे शहर माल भिजवाने के लिए भी सड़क अहम करार। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात की डेटशीट जारी कर दी गई। 12वीं का पहला इम्तिहान 10 जुलाई और दहम का 29 जुलाई को होगा। 11वीं के 12 अगस्त और नहम के इम्तिहानात 28 अगस्त से शुरू होंगे। पहले ग्रुप का वक्त 8:30 और दूसरे ग्रुप का 1:30 बजे होगा। महकमा स्पेशल एजुकेशन में मुबैना तौर पर सियासी मुदाखलत। ग्रेड 19 की सीट पर 17 ग्रेड का सीनियर लेक्चरार तैनात होगा। प्रिंसिपल की सीट पर तैनाती का नोटिफिकेशन सेक्रेटरी स्पेशल एजुकेशन ने जारी किया। जंग में प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट को कई साल बाद भी दफ्तर अलॉट न हो सका। मुतादिद तरक्याती बजट में रकूम मुख्तस की गई। जगह का तयन न होने से तामीराती काम शुरू न हुआ। अगले माली साल में भी 3 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज पेश कर दी गई। चिन्योट के मोहल्ला नूरवाला का स्लॉटर हाउस तवज्जो का मुंतजिर। 3 बरस से खाली इमारत जराइम पेशा अफराद की अमाजगा बनने लगी। मकीनों के हुकाम से नोटिस देने और इमारत सरकारी डिस्पेंसरी में बदलने की अपील। ट्रेनों के डिरेल होने के वाकयात से भी महकमा रेलवे ने सबक ना सीखा। फैसलाबाद में रसाले वाला रेलवे ट्रैक के बेशतर नट बोल्ट गायब हो गए। महकमा मरम्मती काम में मुबैना सुस्ती बरसने लगा। चांदीवाला कायदे आजम रोड पर ट्रक अड्डा के करीब मेन रोड पर खुला
مین ہول اور ڈھکن 15 روز سے غائب ہے۔ 20 فٹ گہرا ہول ڈھکن نہ ہونے سے حادثات کا سبب بننے لگا۔ میونسپل افسران سنتے نہیں، تاجروں کی اعلی حکام کو نوٹس لینے کی اپیل۔ محکمہ ریونیو فیصل آباد سے متعلقہ شہریوں کے مسائل حل کے منتظر، دور دراز سے آنے والے سائلین کو مشکلات کا سامنا، کئی سال بعد بھی کیسز کا آغاز نہ ہو سکا۔ آل پنجاب پروسیکیوٹر ویلفیئر ایسوسی ایشن کے ساتھ اظہار یکجہتی، چنیوٹ بار کی ہڑتال، نان پریکٹسنگ الاؤنس اور جوڈیشل افسران کے برابر مراعات کے لیے پرامن احتجاج کی حمایت کرتی۔ اسکولز میں فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ایکٹ پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ پنجاب اسمبلی میں سوال پر اسکولز کے نام اور محکمانہ کارروائی کی تفصیلات مانگتی۔ ایکٹ کے تحت ہر اسکول کے لیے 10% بچوں کو مفت تعلیم دینا لازمی قرار دے دیا گیا۔ لو گیٹ کا امتحان دینے والے قانون کے طلبہ کے لیے پنجاب بار کونسل کی کوششیں رنگ لے آئی۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے امتحانات میں 10 نمبر اضافی دینے کا فیصلہ کر لیا۔ مئی میں امتحان دینے والوں کا رزلٹ اضافی نمبر کے ساتھ جاری ہوگا۔ نون لیگی ایم پی اے رانا شعیب ادریس فیصل آباد کی عدالت میں پیش، اندراج مقدمے کے خلاف درخواست ضمانت قبل از گرفتاری میں پیش ہوئے۔ سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کا الزام لگایا گیا۔ عدالت میں کیس کی سماعت 21 جون تک ملتوی کر دی گئی۔ واسکو کی مبینہ غفلت، محلہ تھرکانہ سہارن روڈ پر بجلی کے کھمبے ٹیڑھے ہو گئے، ٹرانسفارمر اور بےہنگم لٹکتے تار خوف کی علامت بن گئے۔ اہل علاقہ پریشان، بار بار درخواستوں پر بھی سنوائی نہ ہونے کا شکوہ کیا۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے لیکچرار شہر اور ریاست کو ملازمت پر بحال کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے وائس چانسلر کو درخواست گزار کی تنخواہیں ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سابق ایم پی زبیدہ ملک کی نماز جنازہ فیصل آباد میں ادا۔ پیپلز پارٹی کے سٹی صدر رانا نعیم دستگیر، صدر ٹریڈرز آفتاب بٹ اور جہانگیر قاسم سمیت دیگر کی شرکت۔ پاکستان عوامی تحریک چنیوٹ کے عہدیداران کی پریس کانفرنس، ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے متاثرین 7 سال سے انصاف کے منتظر، ضلعی صدر صفدر عباسی نے ملزمان کو کیفری کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا۔ توبہ میں پٹواری کی بھرتیاں، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید نے انتظامات کا جائزہ لیا، بولے بھرتی میرٹ پر ہوگی، کسی قسم کی سفارش قابل قبول نہیں کی جائے گی۔ ایم این اے ریاض پٹیالہ کی جانب سے کمالیہ کے سیلاب متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے گئے، بولے مشکل گھڑی میں حکومت نے کسانوں کا ساتھ دیا، ترجیحی بنیادوں پر حفاظتی بند باندھے جا رہے ہیں۔ ایم پی فردوس رائے کے اسسٹنٹ کمشنر تاندیا والا نعمان علی سے ملاقات، خدمت آگ کی دہلیز پر مہم کے مثبت نتائج پر انتظامی امور کو سراہا۔ اسسٹنٹ کمشنر کمال عرفان ہنجرا کی سینیٹری ملازمین کے اعزاز میں تقریب، میونسپل آفیسر بہادر علی سمیت دیگر کی شرکت، ملازمین کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ کیپٹل سٹی فیصل آباد میں جی سی یونیورسٹی کے تعاون سے نیوٹریشن کیمپ، سوسائٹی کے مکینوں کو صحت مند غذا کی ضرورت اور اہمیت پر مفید مشورے دیے گئے۔ ماہر غذائیت مشال ممتاز نے وزن کم کرنے اور متوازن غذا سے آگاہی دی۔